अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तारिक बज़मी ऑफिशियल के साथ मैं हूं तारिक हफीज़। नाज़रीन, आखिर आज इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म होने वाली हैं उन लोगों के लिए जो अक्सर ये पूछते थे इधर उधर से कि आखिर ये बिटकॉइन है क्या, ये क्रिप्टो करेंसी है क्या, आखिर इसका फ़ायदा क्या है, इसका नुकसान क्या है, और क्या पाकिस्तान में किसी जगह पर बिटकॉइन चलती है, या इस करेंसी से लेन देन किया जा सकता है, या इस करेंसी से कुछ खरीदा जा सकता है। तो आज ये वीडियो उन लोगों के लिए बड़ी ही इंफॉर्मेटिव है। इसको आप आखिर तक देखिएगा कि आखिर बिटकॉइन करेंसी है क्या। पहले उन इक़दामात का जिक्र करते हैं कि जो हुकूमत कर रही है, और इसके बाद बिटकॉइन या डिजिटल करेंसी या क्रिप्टो करेंसी के हवाले से एक इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करेंगे। तो सबसे पहले तो मुबारकबाद उन लोगों को कि जो ये समझना चाहते थे या ये चाहते थे कि पाकिस्तान में बिटकॉइन करेंसी चले या इसको कानूनी करार दिया जाए, और ये अब होने लगा है। हम लोग ऐसे बहुत से लोगों की कहानियां सुन चुके हैं, आप भी सुन चुके हैं और मैं भी सुन चुका हूं कि आखिर ये बिटकॉइन से लोग लखपति अरबपति कैसे बन रहे हैं। बहुत सी ऐसी कहानियां आपके इर्द गिर्द हैं, लेकिन हम ये समझने से कासिर हैं कि आखिर ये बिटकॉइन चलेगी कहां, या बिटकॉइन कब यहां पे लॉन्च होगी, या कब उसको लीगल करार दिया जाएगा। तो इस सवाल का जवाब मैं लेकर आया हूं। सबसे पहले तो ये जानिए कि अरबपतियों में जो ताज़ा तरीन इजाफा है जो क्रिप्टो करेंसी यानी बिटकॉइन के जरिए हुआ, वो एक कंपनी के मालिक हैं, और बिजली से चलने वाली गाड़ियों की ये कंपनी है जिसका नाम है टेस्ला, और इसके जो ऑनर हैं एलोन मस्क, वो फरवरी में 1.5 अरब मालियत के बिटकॉइन खरीदते हैं। यानी उन्होंने 1.5 अरब डॉलर के बिटकॉइन खरीदे, ये फरवरी की बात है, और उसके बाद दिनों में ही कागजों में उन्हें 900 मिलियन डॉलर का जो है वो मुनाफा हुआ। यानी उनकी रकम में 900 मिलियन डॉलर का इजाफा हुआ, उनके असासे 900 मिलियन डॉलर बढ़ गए। ये सिर्फ बिटकॉइन की वजह से हुआ। एलोन मस्क इनका नाम है, और ये टेस्ला कंपनी चलाते हैं जो कि बिजली से चलने वाली गाड़ियों की कंपनी है। इस वक्त जो एक बिटकॉइन अगर आपके पास है, एक बिटकॉइन, तो उसकी मालियत है $60,000। यानी एक बिटकॉइन जो है वो $60,000 का है। और अगर पाकिस्तानी के पास कोई एक बिटकॉइन है तो वो पाकिस्तानी इस वक्त 1 करोड़ रुपए का मालिक है। यानी पाकिस्तान की करेंसी के मुताबिक ये 1 करोड़ रुपए बनते हैं। अच्छा, उसके बाद पाकिस्तान में अभी तक क्रिप्टो करेंसी का आगाज नहीं हुआ, लेकिन इस हवाले से बड़ी खुशाइंद खबर है कि पाकिस्तान में क्रिप्टो करेंसी का आगाज होने लगा है। और इस हवाले से जो तवज्जो दिलाई है और एक बड़ी भरपूर कैंपेन चलाई है, वो पाकिस्तानी टीवी होस्ट और यूट्यूबर व्लॉगर बहुत मशहूर वकार ज़का ने। आपने भी देखा होगा पिछले दिनों से वो बिटकॉइन पर बड़ी कैंपेन चला रहे हैं और एक मुतालबा कर रहे हैं हुकूमत से कि इसको कानूनी करार दिया जाए। भाई, इसको कानूनी क्यों नहीं करार दे रहे, इसको लीगलाइज किया जाए। ये जब लीगलाइज होगी तो पाकिस्तान को बहुत ज्यादा मुनाफा होगा। जाहिर है कि जब पाकिस्तानियों को मुनाफा होगा, पाकिस्तानियों के असासे बढ़ेंगे, तो पाकिस्तान की मईशत जो है वो बेहतर होगी। वकार ज़का ने बिटकॉइन के हवाले से जो कैंपेन चलाई, उस पर पाकिस्तानी हुकूमत भी सोचने पर मजबूर हो गई, और इस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत इस पर गौर करने, इसकी अहमियत और अफादियत को समझने के लिए तैयार हो चुकी है। तो ये सबसे बड़ी खुशखबरी उन लोगों के लिए जो क्रिप्टो करेंसी में आना चाहते थे, जो क्रिप्टो करेंसी के कारोबार करना चाहते थे, ये उन लोगों के लिए बड़ी अच्छी खबर है। अब पाकिस्तान में क्रिप्टो करेंसी को जो लीगलाइज करने के इकदाम जो हैं वो शुरू हो चुके हैं, और इस ज़िम्न में या इस सिलसिले में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने एक क्रिप्टो मशावरती कमेटी भी तश्कील दे दी है, और उसका बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। और अब यह कंपनी क्या करेगी, यह कंपनी जो क्रिप्टो करेंसी है उस हवाले से जो लेन देन है, या उसकी जो वैल्यू है, या उसके जो मुस्बत और मनफी पहलू हैं, उस पर गौर खौस करेगी, और उसके बाद चंद महीनों या साल में यह करेंसी जो है वो लीगलाइज हो जाएगी, या इसको कानूनी बना दिया जाएगा। यानी जब यह करेंसी, क्रिप्टो करेंसी या बिटकॉइन जो है वो लीगल हो गई, तो आप किसी जगह भी बिटकॉइन से खरीदारी कर सकते हैं, किसी जगह पर बिटकॉइन से लेन देन कर सकते हैं। आप बिटकॉइन के जरिए खरीद तो फरोख्त कर सकते हैं, आप प्लॉट खरीद सकते हैं, आप बिटकॉइन के जरिए घर खरीद सकते हैं, आप किसी असासे के मालिक बन सकते हैं, आप गाड़ी खरीद सकते हैं। यानी हर जगह पर बिटकॉइन करेंसी जो है वो आम हो जाएगी। अब इससे अगला, ये बहुत जल्द होगा, ये बहुत जल्द होगा। एक तो खैबर पख्तूनख्वा ने क्रिप्टो मशावरती कमेटी तश्कील दे दी है, खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट ने। तो दूसरी जानिब जो विफाकी हुकूमत है उसने वाज़े हिदायत दे दी हैं FIA और स्टेट बैंक को, FIA और स्टेट बैंक को वाज़े हिदायत दी हैं कि इस हवाले से जो क्रिप्टो करेंसी है या डिजिटल करेंसी है
اس کا فریم ورک تشکیل دیں, یعنی اس کو فریم ورک میں لے کر آئیں. تو اسٹیٹ بینک کے 2025 کے اگر اہداف پر آپ نظر ڈالیں تو 2025 کے جو اہداف ہیں اسٹیٹ بینک کے, اس میں بھی ڈیجیٹل کرنسی کی پالیسی کو شامل کر دیا گیا ہے. یعنی 2025 تک جو اہداف اس نے عبور کرنے ہیں, جو حاصل کرنے ہیں وہ اہداف, اس میں ڈیجیٹل کرنسی کو بھی شامل کر دیا گیا ہے. اور اس کے بعد یاد یہ رکھیے گا کہ 2016 میں اسی اسٹیٹ بینک نے ڈیجیٹل کرنسی سے لین دین یا کرپٹو کرنسی کی خرید و فروخت جو ہے وہ غیر قانونی قرار دی تھی, اس کو انلیگل قرار دیا تھا کہ خبردار اس سے آپ کسی بھی قسم کا لین دین نہ کریں, خبردار آپ اپنے پیسوں کے ذریعے بٹ کوئن نہ خریدیں یا ڈیجیٹل کرنسی نہ خریدیں. یہ 2016 کی بات ہے. لیکن اب دیکھیے کہ 2025 کے جو اہداف ہیں اس میں اسٹیٹ بینک جو ہے وہ کود پڑا, اور اسٹیٹ بینک نے اس حوالے سے اپنی پالیسی بھی تشکیل دے دی ہے اور اس کو اس میں رکھا گیا جو اہداف ہے 2025 کے. تو یہ ایک بڑا جو ہے وہ ایڈوانٹیج ہے اور بڑا بینیفٹ ہونے جا رہا ہے ان لوگوں کو جو ڈیجیٹل کرنسی کے حوالے سے بڑے شش و پنج میں مبتلا تھے. اب دوسری بات کہ ڈیجیٹل کرنسی یا بٹ کوئن ہے کیا, یہ بڑا امپورٹنٹ کوئسچن ہے کہ ہم سمجھ نہیں پاتے کہ آخر یہ ہے کیا, یہ کس طریقے سے ہوگا, کیا ہارڈ کیش ہمارے پاس ہوگا یا یہ کوئن ہمارے پاس ہوں گے. تو یہ سنیے کہ ڈیجیٹل کرنسی الیکٹرانک سطح پر ادائیگی کا ایک طریقہ ہے کہ آپ کوئی چیز خریدتے ہیں, الیکٹرانکلی آپ اس کو پے کرتے ہیں, اس سے آپ خریداری کر سکتے ہیں, لیکن آپ اس سے چند مخصوص مقامات پر اس وقت بھی خریداری کر سکتے ہیں, چند مخصوص مقامات پر. جس طریقے سے میں نے پہلے ایلن مسک کی اگزامپل دی کہ وہ ٹیسلا جو کمپنی ہے جو گاڑیاں چلتی ہیں اس کے ذریعے, بجلی کے ذریعے, وہ ٹیسلا کمپنی, اس کے آنر نے جو ہے وہ خریدی, اور یہ مخصوص مقامات پر اس وقت بھی بٹ کوئن جو ہے وہ یا ڈیجیٹل کرنسی یا کرپٹو کرنسی اس وقت بھی چل رہی ہے. اس کے ذریعے آپ ویڈیو گیمز اور سوشل نیٹ ورکنگ کو پیمنٹ کر سکتے ہیں, اس کو ادائیگی کر سکتے ہیں. اور اس وقت دنیا میں لگ بھگ 5000 قسم کی ڈیجیٹل کرنسیز ہیں, یعنی کرپٹو کرنسیز ہیں, اور سب سے جو ٹاپ پہ ہے وہ بٹ کوئن ہے, یعنی یہ سب سے ٹاپ پہ بٹ کوئن ان 5000 ڈیجیٹل کرنسیز میں. اس کے بعد کرپٹو کرنسی کا مطلب اثاثے کو ایک نظام سے ایک دوسری آزاد مالیاتی نظام کا حصہ بنانا ہوتا ہے. یعنی وہ آزاد مالیاتی نظام ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی اتنی زیادہ, اس میں اتار چڑھاؤ اتنے زیادہ نہیں آتے. اور ڈیجیٹل یا کرپٹو کرنسی جو ہوتی ہے وہ حکومتی دائرہ اختیار سے باہر ہوتی ہے, حکومتی اختیار میں نہیں آتی, اور تمام ٹرانزیکشن اس کی آن لائن ہو جاتی ہیں. کسی نام کے بجائے ایک مخصوص نمبر پر یا کوڈ پر لین دین ہوتا ہے اس سے. اور دنیا بھر میں مختلف نوعیت کی کرپٹو کرنسیز جو ہے وہ اس وقت استعمال ہو رہی ہیں. تو یہ انتہائی خوشی کی بات ہے کہ ایک جانب تو خیبر پختونخوا گورنمنٹ نے جو ہے وہ اس حوالے سے ایک کرپٹو مشاورتی کمیٹی بنا دی ہے, اور دوسری جانب اس کے ساتھ ساتھ جو ایف آئی اے اور اسٹیٹ بینک ہیں ان کو وفاقی حکومت نے ہدایات جاری کر دی ہیں کہ جو کرپٹو کرنسی ہے اس حوالے سے ایک فریم ورک تشکیل دیں. تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آنے والے چند مہینوں میں ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے, دنیا بدلنے والی ہے کہ پاکستان میں بھی کرپٹو کرنسی کا آغاز ہو جائے گا, پاکستان میں بھی ڈیجیٹل کرنسی آ جائے گی, بٹ کوئن آ جائے گی. اور سب سے زیادہ تو خوش ظاہر وقار زکا کو ہونا چاہیے کہ جنہوں نے اس کی کمپین چلائی, اور پھر ان تمام لوگوں کو کہ جن کے پاس بٹ کوئن ہے یا ڈیجیٹل کرنسی سے لین دین کرنا چاہتے ہیں یا جو اس روپے یا کرنسی کے چکر سے چھٹکارا چاہتے ہیں, ان کو خوش ہونا چاہیے کہ یہ ہونے جا رہا ہے اور یہ اقدام ہوگا. آنے والے چند مہینوں یا سال میں آپ کو نظر آئے گا کہ پاؤنڈز, اس کے ساتھ ساتھ یورو اور ڈالر کا یا روپے کا جو نیم البدل ہے وہ ایک کرنسی آ رہی ہے جس کے ذریعے آپ لین دین کر سکتے ہیں, جس کے ذریعے آپ پلاٹ خرید سکتے ہیں, گھر خرید سکتے ہیں, گاڑی خرید سکتے ہیں, بنگلہ خرید سکتے ہیں, جو چاہیں آپ خرید سکتے ہیں. وہ ہر جگہ چلے گی. جب یہ لیگل ہو گئی تو ظاہر ہے کہ ہر جگہ پر جو ہے وہ اس سے لین دین ہوگا, اور یہ لیگل ہونا وقت کی اہم ضرورت بھی ہے کیونکہ دنیا میں بہت سے ممالک میں بہت سے مقامات پر جو ہے وہ بٹ کوئن اپنی جگہ بنا چکی ہے. یہ پچھلے کئی مہینوں سے آپ بٹ کوئن سنتے آ رہے ہیں. ڈیجیٹل کرنسی یا کرپٹو کرنسی کا کانسیپٹ جو وہ پاکستان میں بے شک نیا ہو, لیکن پوری دنیا میں اس کو تسلیم کیا گیا ہے. پوری دنیا میں ڈسکشنز ہوتی ہیں, پوری دنیا میں مختلف لوگ, یہ مختلف سرمایہ دار جو ہیں وہ اس میں انویسٹ کرتے ہیں. جس طرح سے ایلن مسک نے کیا, اسی طرح بے شمار سرمایہ دار لوگوں نے کیا, انویسٹ کیا انہوں نے اور اس سے پروفٹ کمایا. تو یہ پاکستان میں ہونے جا رہا ہے. یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, یہ ایک بہت اچھی بات ہے. یہ خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو ہم نے شیئر کی ہے. کمنٹ سیکشن میں جائیے, کمنٹ کیجئے, اور ویڈیو اچھی لگی تو چینل سبسکرائب کیجئے. طارق حفیظ کو اجازت دیجئے. اللہ حافظ.